बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपने दिल में मजीद बढ़ाने के लिए एक और शॉर्ट रिमाइंडर के साथ इस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं। पैगाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमदान के महीने में कुरान के नुज़ूल का आगाज कर दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान के नुज़ूल का सिलसिला जारी रहा, यहाँ तक कि अल्हम्दुलिल्लाह ये पैगाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू हजरत खतीजा रदियल्लाहु अन्हा तक आया। इस्लाम कबूल करने में पहली खातून हजरत खतीजा रदियल्लाहु अन्हा थी खवातीन में, और आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट करने वाली, आपको कॉन्स्टेंटली एनकरेज करने वाली, आपको अल्लाह का रसूल मानने वाली ये पहली खातून मुसलमान थी। एक वाकया आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वक्त में अपने इस प्रॉफिटहुड के मिलने के बाद मक्का से थोड़ा दूर बाहर की तरफ थे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपना पांव एक हिल के ऊपर मारा जहां से पानी फूट आया। ये मौका था जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुदू करना सिखाया। हम जानते हैं कि दरमियान में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक वक्त आया था कि जब कुछ दिन के या कुछ मवाक़े की वही के बाद एक सिलसिला थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गया था, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा परेशान थे कि शायद उनसे कोई खता हो गई है कि अल्लाह ताला ने ये सिलसिला रोक दिया है। इस मौके पर भी हज़रत खतीजा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तसल्ली दी, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने सूरत अद्दुहा को नाजिल फरमाया। फिर ये वाकया जो अभी आपके सामने मैं बयान कर रही हूँ कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने भेजा और उन्होंने एक छोटी सी पहाड़ी पर अपना पांव मारा, वहां से पानी निकल आया। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुदू करके दिखाया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्योरिटी का ये तरीका सीख लें। फिर इसी वाक़े के अंदर आता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वुदू करने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज की मूवमेंट्स और किस मूवमेंट पर क्या तस्बीह और क्या जिक्र करना है ये सब सिखाया। सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का ये तरीका जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम और वुदू का तरीका जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम सिखा कर गए थे, हजरत खतीजा रदियल्लाहु अन्हा को सिखाया। हजरत खतीजा रदियल्लाहु अन्हा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में एक दिन नमाज पढ़ रहे थे। हजरत अली रदियल्लाहु अन्हु ने ये देखा। हजरत अली रदी अल्लाह अन को हम जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के बेटे थे। मैंने आपसे जिक्र किया था कि अबू तालिब का अपना घराना माशाल्लाह काफी ज्यादा था, उनके अहलो अयाल अपने ज्यादा थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी अबू तालिब पर थी, क्योंकि दादा के इंतकाल के बाद ये जिम्मेदारी चचा पर आ गई थी और बहुत ही मोहब्बत से वो ये जिम्मेदारी निभा रहे थे। लेकिन अब आप देख रही हैं कि वक्त आ चुका है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40+ हो चुके हैं। आप पर इस वक्त जो है वो अपनी औलाद की जिम्मेदारियां भी हैं, आपका अपना घराना है। ये वो वक्त था मक्का का जिस वक्त हम देख रहे हैं कि अभी मुसलमान जो हैं वो बहुत चंद बिल्कुल थोड़े थोड़े से हैं। तो ये वक्त था कि मक्का में एक तरह से आप कह सकते हैं कि एक फाइनेंशियल क्रंच था, क्योंकि इस वक्त थोड़ा सा फेमाइन का मामला था और अबू तालिब की फैमिली बहुत बड़ी थी, तो उन पर प्रेशर था। इस वक्त से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा का हाथ बटाने के लिए उनका एक बेटा हजरत अली इनको अपनी गार्जियनशिप में ले लिया था। तो हजरत अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गार्जियनशिप में थे। इसी तरह से आपके एक और चचा अल अब्बास जो आते हैं, उन्होंने भी अबू तालिब के एक बेटे जाफर की जिम्मेदारी जो थी उनकी गार्जियनशिप ले ली थी ताकि अबू तालिब का हाथ बटाया जा सके। और रसूलुल्लाह के चचा अल अब्बास जो थे ये जरा
थोड़े से एफ्लुएंट थे, बेहतर इनका जो फाइनेंशियल मामला था वो थोड़ा सा बेहतर था। तो हजरत अली इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के साथ काफी क्लोज थे, क्योंकि आपकी गार्जियनशिप में थे। तो जब उन्होंने हजरत अली ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा को इस तरह से नमाज पढ़ते हुए देखा, तो हजरत अली ने सवाल किया कि आप दोनों क्या कर रहे थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक्सप्लेन किया कि हम अल्लाह ताला की तारीफ कर रहे थे, हम अल्लाह की इबादत में अल्लाह की शुक्र और उसकी हम्द कर रहे थे। उस रात हजरत अली कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात सुनने के बाद वो रात भर सोचते रहे, और हजरत अली अपने कजन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके कजन थे ना, चचा के बेटे थे, तो हजरत अली रसूलुल्लाह के, तो हजरत अली कहते हैं छोटे से हजरत अली थे, 7 से 6 साल की उम्र आती है, लेकिन हजरत अली कहते हैं कि जब मुझे अल्लाह के रसूल ने ये बताया कि एक अल्लाह है, एक खालिक है और हम उसकी इबादत कर रहे हैं, तो कहते हैं मैं सारी रात सोचता रहा। और फिर अगले दिन इन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो इस्लाम की कबूलियत का मामला है उसको अल्हम्दुलिल्लाह आगे बढ़ाया। बच्चों में पहले इस्लाम लाने वाले हजरत अली रदी अल्लाह अन थे। एक अब वाकया आगे बढ़ता है, सिलसिला आगे बढ़ता है, पैगाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ता है, और एक मर्तबा हजरत अली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी तरह नमाज पढ़ते हुए अबू तालिब देखते हैं। अबू तालिब पूछते हैं कि आप लोग क्या कर रहे हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बताते हैं कि हम अल्लाह का शुक्र कर रहे हैं जो हमारा खालिक है, हम उसकी इबादत कर रहे हैं, हम अपनी सबमिशन उसको शो कर रहे हैं। अबू तालिब ने अपने बेटे को अपने भतीजे के साथ इस तरह से इबादत करते हुए देखा, तो अपने बेटे को तो ये कह के आपने कंफर्म कर दिया कि यकीनन वो समझ गए थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम हक है। उन्होंने अपने बेटे से कहा कि मोहम्मद जो कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको फॉलो करो, ये तुमको कभी गलत रास्ते पर लेकर नहीं जाएंगे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं तुम्हें जब तक प्रोटेक्ट करूंगा जब तक मैं इस दुनिया में मौजूद हूं, और मैं अपने अब्बा और अपने आबाओ अजदाद के दीन से नहीं फिर सकता। ये बात आहिस्ता आहिस्ता मक्का में फैलनी शुरू हुई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आप को अल्लाह का रसूल कह रहे हैं। मक्का के एक बहुत नोबल शख्स जिनके ऊपर लोग बहुत ट्रस्ट करते थे, जो बहुत इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी थे, लोग उनकी बात को सुना करते थे, लोग उनसे एडवाइस लिया करते थे, ये थे अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाहु अन। इनके कानों पर आवाज पड़ी कि मोहम्मद जो कि इस माशरे के एक बहुत ट्रस्टवर्दी इंसान हैं, वो कह रहे हैं कि वो अल्लाह के भेजे हुए हैं, और जो वो पैगाम बताते हैं वो उनकी तरफ से नहीं, वो अल्लाह की तरफ से होता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु ने कहा कि मैं इसकी तस्दीक मोहम्मद से करूंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया कि बिल्कुल ये अल्लाह का पैगाम है जो फरिश्ता लेकर आता है, और मैं जो कहूंगा वो अल्लाह की तरफ से मुझे बताया गया होगा। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ट्रस्ट करते हुए फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। बाद में आपको नरेशंस मिलती हैं जिसका अहादीस का मफहूम आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने जिसके सामने भी इस्लाम की दावत को प्रेजेंट किया उसने थोड़ा सा हेसिटेशन शो किया, सिवाय एक इंसान के, और वो थे हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाहु अन। इस तरह से ये इस्लाम का सिलसिला, पैगाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला आगे बढ़ता रहा, और एक एक करके दो दो करके मुसलमान बढ़ते रहे। आपको बताया था ना कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाहु अन बहुत इन्फ्लुएंशियल थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने ये पैगाम जाकर साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाहु अन को दिया कि इस तरह से मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और वो अल्लाह का पैगाम लेकर आए हैं। हजरत साद बिन अबी वक्कास को ऑलरेडी एक रात पहले एक बहुत खूबसूरत ख्वाब आ चुका था। अगले ही दिन वो रसूलुल्लाह के पास गए और मुसलमान हो गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाहु अन
امیہ بن خلف کے گھر گئے جو کہ قریش کے لیڈرز میں سے ایک بہت ہی انفلوئنشل لیڈر تھا. اس وقت امیہ بن خلف گھر میں نہیں تھا، لیکن ان کے غلام بلال ابن رباح وہاں موجود تھے. حضرت ابو بکر نے ان کو یہ اللہ کا پیغام، اللہ کے رسول کا پیغام دیا، اور پھر حضرت ابو بکر کے جانے سے پہلے ہی حضرت بلال وہیں سے دل میں اسلام قبول کر بیٹھے تھے. تو بہت سے ایفلوئنشل لوگ جو تھے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پش پر اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے. الحمدللہ پیغام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پھولوں کی خوشبو کی طرح پھیلنا شروع ہوا، اور پھر یہ گلدستہ آہستہ آہستہ مسلمانوں کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فالوورز کی شکل میں بڑھنے لگا. پھر ایک وقت یہ آیا کہ مکہ سے تھوڑا باہر جا کر دارالارقم ایک مقام بنایا گیا جو کہ ایک طرح کی درس گاہ کہا جا سکتا ہے، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ مل کر بیٹھا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قرآن کی تعلیم دیا کرتے تھے. آج کے اس واقعے سے، آج کے اس پورے قصے سے جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیغام مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کا پیغام جب پھیلنا شروع ہوا تو کیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ایک کر کے تھوڑے تھوڑے کر کر ساتھی دیے. ایک تو میسج اس کا یہ ہے کہ انسان کو اپنی فیملی میں دین کی بات کرتے ہوئے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے، اور آپ کی فیملی کا پہلا رائٹ ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام اہم ہے، قرآن کا پیغام اہم ہے. ہمیں آج اپنا پرسپیکٹو درست کرنے کی ضرورت ہے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. ہم نے اپنے گھر میں ایک انسان کو بھی اللہ کی محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دے دی، ہم نے حق ادا کر دیا. بعض اوقات ہم دنیا میں باہر نکل کر ہزاروں کو، ہنڈریڈز کو دین کی تعلیم دینے کی فکر میں رہتے ہیں. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارا اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جس نے کسی ایک انسان کو بھی اللہ کا پیغام پہنچا دیا، اس نے ایک حق ادا کر دیا. کیا ایک انسان ڈھونڈنے کے لیے گھر سے باہر جانا پڑے گا؟ گھر کی چار دیواری میں ایک بھی انسان آپ کے ساتھ نہیں ہے جس کو آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج دے سکیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ اس پیغام مصطفیٰ سے محروم نہیں رہا. حضرت خدیجہ آپ کی زوجہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ کے کزن اور آپ کے گھر میں رہنے والے انڈر یور گارجین پہلے بچے تھے. سب سے پہلی چیز جو یہاں آج کے سبق سے، آج کے لیسن سے، آج کے سیرت کے پیغام سے ہم نے لے کر اٹھنی ہے، اپنے گھر کو اپنی اللہ کی محبت سے جو آپ کو ملی ہے ان کو اس محبت کا فلیور دکھانے سے محروم نہیں رکھیں. اور جب آپ گھر والوں کو اس فلیور کو، اس پیغام کو دیں گی تو یہاں صبر کی اشد ضرورت ہے، وقت لگتا ہے، جلد بازی نہیں کرنی. صحیح. اور نمبر 2 پیغام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اسلام میں آگے بڑھنے سے پہلے سے ایک پوزیشن دی ہوئی ہے، خاندان میں رتبہ دیا ہوا ہے، لوگ آپ پر ٹرسٹ کرتے ہیں، آپ بہترین طریقے سے لوگوں کو مشورہ دیتے ہیں، یا اللہ نے آپ کو عزت دی ہوئی ہے، یا اللہ نے آپ کو کوئی کسی اسٹریٹا کے اوپر کوئی کسی قسم کا ڈیزگنیشن دیا ہوا ہے، تو اس چیز کو چینلائز کریں. اللہ کے پیغام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو تھامیے، اور جب اس کو آپ عمل پر لے کر آئیں گی تو آپ کی پرسنالٹی چلتا پھرتا اسلام بن جائے گی. داعی بننا نہیں ہوتا، ہر مسلمان چلتا پھرتا داعی ہے. میرا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، بات کرنا، میسج کا جواب دینا، میں گروپس میں انٹریکشن کیسے کرتی ہوں، میں فیملی سے انٹریکشن کیسے کرتی ہوں، میں غصہ آئے تو انٹریکشن کیسے کرتی ہوں، میں اپنے بچوں کی نافرمانی کے اوپر کیسے رسپونڈ کرتی ہوں، میں اپنے شوہر کے ٹینٹرمز تھرو کرنے کے اوپر کس طرح سے ان چیزوں کو ڈیل کرتے ہوں. دس از پیغام مصطفیٰ کہ جس میں ہمیں ان سب چیزوں میں اخلاق کو تھامے رہنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن تھے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنے کے لیے پلیز مینیپولیٹ مت کریں دین کو. دین آسان ہے. دین کا مقصد گھر سے باہر نکل کر خوبصورتی پھیلانا نہیں، گھر کے اندر رہ کر خوبصورتی پھیلانا ہے. اپنے گھروں کو پیغام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محروم نہیں کیجیے. اور اس واقعے سے ایک سبق لے لیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کے پیچھے ڈنڈا لے کر اپنی پولیس بنا کر پیچھے نہیں پڑ گئے. نہیں، یو ہیو ٹو کم ان دا رائٹ ریلیجن، یہ حق والا ہے. آپ کیسے اپنے آبا و اجداد کو فالو کر سکتے ہیں؟ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے نہیں پڑے. حکمت، بہت زیادہ وزڈم، موقع کی مناسبت کے مطابق بات، ہر وقت ایک جس کو آپ کہتے ہیں سر پٹول اور ہر وقت ایک بحث اور آرگیومنٹ کا ماحول نہیں. یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے ان بحثوں میں مت پڑیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں. ایک کہتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر زندہ ہوتے تو یہ ہوتا، دوسرا کہتا ہے کہ ہم تو ان کی سالگرہ منائیں گے، اگلا کہتا ہے کہ نہیں سالگرہ کیسے منا سکتے ہیں، یہ تو اجازت نہیں ہے. پھر اگلا کہتا ہے کہ آپ نہ منائیں سالگرہ اس لیے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ حیات نہیں ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ حیات کے ساتھ ہیں. پلیز، آپ مسلمان ہیں، پیغام مصطفیٰ کو ویسے تھامیں جیسا کہ وہ سکھا کر گئے ہیں. اور اگر وزڈم نہیں ہے تو زبانوں کو زپ لگا لیں، ہاتھوں کو روک لیں، نہ پوسٹ کریں اور نہ بولیں، صرف سنیں اور اللہ سے مدد مانگیں اور کہیں اللہ جو اصل میں پیغام مصطفیٰ ہے، اللہ جو حق ہے، میرے سینے میں اتار دے اور میرے عمل کا حصہ بنا دے. اللہ تعالی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. اللہ ہمیں حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں پیغام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح تھامنے کی توفیق عطا فرمائے جیسا کہ صحابہ نے عقل اور فراست اور حکمت سے تھاما. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.